أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما۔ अच्छा, पिछली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मुशरिक थे जो जहन्नम में जाएंगे वो इसलिए जहन्नम तक पहुँचे क्योंकि वो दो चीज़ों से की जो थी वजह बनी उनकी, ना वो अच्छे अमाल की जज़ा की उम्मीद नहीं रखते थे और बुरे अमाल की सज़ा का खौफ नहीं था उन्हें। इस आयत में अल्लाह ताला इस चीज़ का सबूत दे रहे हैं कि उनके अमाल ज़ाया नहीं होंगे बल्कि वो उनके सामने लाए जाएंगे, क्योंकि पिछली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो अपने अमाल की जज़ा और सज़ा की उम्मीद नहीं रखते थे। तो इस आयत में अल्लाह ताला एक तरह से सबूत दे रहे हैं कि उनके अमाल जो हैं वो महफूज हैं और वो उनके सामने लाए जाएंगे। तो इसी के बारे में तफसील इस वीडियो में है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकज़्ज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा वकज़्ज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा। वकज़्ज़बू और उन्होंने जुटलाया बिआयातिना हमारी आयात को, किज़्ज़ाबा बिल्कुल जुटलाना, वकुल्लु शैइन और हर एक चीज़ को, अहसैनाहु इसे शुमार कर रखा है हमने, किताबा एक किताब में। मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे। कज़्ज़बू कज़्ज़बा से है और इसके मानी है किसी चीज़ का शिद्दत से इनकार कर देना, जुटलाना। उन्होंने जुटलाया, कज़्ज़बू उन्होंने जुटलाया, किज़्ज़ाबा कज़्ज़बा से है और इसके मानी भी जुटलाने के। इस आयत की तफसीर देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो हमारे निशानों को यानी आयात को जुटलाया करते थे और निशानों को जुटलाने की वजह से ईमान लाने की तरफ उनकी कोई तवज्जो ना थी। कज़्ज़बू बिआयातिना के मानी अगर हम इस्लाम के इब्तदाई दौर के हवाले से काफरों के मतलब इस आयत को लाएं तो आयत के मानी इस तरह से होंगे कि ये लोग हमारी इन पेशगोइयों को कि इस्लाम को गलबा हासिल होगा और क़यामत आएगी नहीं मानते थे, इसलिए गुमराह हो गए। हमने पीछे सूरह नबा की आयत जो शुरू में आयात थी उसमें हमने पढ़ा था कि वो जो काफर थे उन्हें यकीन नहीं था, वो उसके बारे में शक में पड़े हुए थे और इख्तलाफ में थे और इस बात के कि वो दोबारा ज़िंदा होंगे, बस बातल मौत होगी और उन्हें जज़ा और सज़ा मिलेगी। तो यहाँ पे फिर अल्लाह ताला यही बता रहे हैं कि वो जुटला इसलिए रहे थे, इनकार इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें यकीन नहीं था, कोई उम्मीद नहीं थी। क़यामत के भी वो मुनकर थे, क्यों? इसी वजह से वो लोग क़यामत के मुनकर इसलिए थे कि इन निशानियों को समझने की बजाय जुटलाते रहे थे। और अल्लाह ताला ने जो पेशगोई की थी कि इस्लाम को भी गलबा होगा, क़यामत भी आएगी, बस बादल मौत भी होगी, लेकिन उन्हें इन चीज़ों पर कोई यकीन नहीं था, इसलिए वो इन आयात को जुटला रहे थे। कलाम इलाही के हवाले से इस आयत के मानी ये होंगे कि अगर इस आयत से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद लिए जाएं तो ये मतलब है कि वो अल्लाह ताला के इन निशानात को ना मानते थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर ज़ाहिर हुए। इसी तरह इन आयात से मुराद कलाम इलाही भी हो सकता है। अब देखिए, क्योंकि कलाम इलाही से इनकी फितरत का कोई जोड़ नहीं था, इसलिए वो इसका कतई इनकार करते थे, यानी मुकम्मल तौर पर इनकार थे। अब देखें कि अल्लाह ताला ने शुरू में इस्लाम के शुरू में ये पेशगोई कर दी कि इस्लाम का गलबा भी होगा, कुरान का गलबा होगा और इस्लाम जो है वो फातेह होगा और क़यामत भी आएगी और बस बादल मौत भी होगी। तो ये इस आयत में भी अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि वो इन चीज़ों पर, इन बातों पर, इस पेशगोई पर कोई यकीन नहीं रखते थे, उन्हें कोई उम्मीद ना थी, इसलिए वो इन आयात को, इन बातों को कि इस्लाम गालिब आएगा, क़यामत आएगी और बस बादल मौत होगी, वो जुटलाते थे। आयत नंबर 30 को देखते हैं। इसके मुश्किल अल्फाज। अहसैनाहु
ہم نے اس کو گن لیا، احصا شمار کیا یا گنا، کتابہ وہ اوراق جن میں لکھا جاتا ہے۔ کتاباً احصا کے دو معنی ہوں گے۔ مفعول مطلق کی صورت میں ہم نے ہر چیز کو پوری طرح گن رکھا ہے، اور نمبر دو، ہم نے ہر چیز کو اس حال میں گن چھوڑا ہے کہ وہ لکھی ہوئی ہے۔ یعنی کہ دو معنی ہے، ایک تو یہ کہ ہم نے گن کے رکھا ہوا ہے ہر چیز کو، دوسری صورت میں یہ بھی ہے دوسرے معنی کیونکہ ہم نے لکھا ہوا ہے ہر چیز کو، اس لیے وہ ہر چیز محفوظ ہے، گنی ہوئی ہے۔ تفسیر کبیر والیوم 8 پیج نمبر 42۔ اس آیت نمبر 30 کی تفسیر دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی انسانی عمل ضائع نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کا اچھی طرح اندازہ کر رکھا ہے، اور وہ ایسی جگہ محفوظ ہے جہاں سے کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی انسانی عمل ایسا نہیں جو ضائع ہو جاتا ہو، وہ ضرور کسی نہ کسی شکل میں محفوظ ہوتا ہے۔ اور اس بات کا اگر ہم اسی دنیا میں اب ہم دیکھیں تو اس کا ثبوت ہمیں کیسے ملتا ہے کہ آج تو ہمارے پاس ایک چھوٹا سا موبائل ہے، اور اس میں کہاں سے کہاں ڈیٹا، پوری دنیا کو آپ کہیں سے بھی دیکھ سکتے ہو۔ یہاں پہ کہ آپ گوگل میپ پہ آپ اس ملک میں بیٹھ کے کسی بھی ملک کے کسی شخص کو، کسی گھر کو آپ دیکھ سکتے ہو لائیو کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ تو ٹیکنالوجی یہاں تک پہنچ چکی ہے۔ تو اگر ہم، اللہ تعالیٰ نے جو اتنا سا چھوٹا سا دماغ ہمیں دیا ہے، اگر وہ اتنا کچھ کر سکتا ہے، تو خدا جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے، ہمیں بنایا ہے، ہمیں اتنی عقل اور شعور دی ہے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ اسے وہ سب کچھ نہ لکھ سکتا ہو، یا اس نے سب کچھ ریکارڈ نہ کر رہا ہو، یا وہ سب کچھ کیسے محفوظ نہیں کر رہا ہوگا؟ اور یہاں تک کہ اب سورج کے اندر کی آوازیں بھی ریکارڈ ہو رہی ہیں، بلیک ہول کے اندر کی آوازیں ریکارڈ ہو رہی ہیں، تو پھر خدا تعالیٰ تو خدا ہے، اس پوری کائنات کا مالک ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ہمارے ایک ذرے کے برابر جو عمل ہے اس کو بھی ضائع ہونے دے؟ اس نے یقیناً کچھ ایسے انتظامات کر رکھے ہیں ہمارے جسم کے ہی اندر کہ جس سے ہمارا ایک ایک لمحہ ہو سکتا ہے ریکارڈ ہو رہا ہو اور لکھا جا رہا ہو۔ اور یہاں پہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے، تو ماضی کی آوازیں بھی، بلکہ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے ریکارڈ بھی کر لی ہوں، ماضی کی آوازیں اور ماضی کی ریکارڈنگ اگر ہو جاتی ہے، تو ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کو ہم صرف پڑھتے ہیں، ہم لائیو انہیں سن بھی سکتے ہیں۔ اور ایسا بھی اگر ہم بگ بینگ جب کائنات بنی تھی اس کی ویڈیو کو اگر ہم ماضی میں جا کے دیکھ سکتے ہیں، تو کیا ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھ سکتے ماضی میں جا کے؟ شاید۔ لیکن ہم مسلمان اس میں بہت پیچھے ہیں ٹیکنالوجی میں، اور اس کی وجہ صرف ایک ہے، خدا تعالیٰ نے پہلا حکم جو ہمیں دیا مسلمانوں کو، وہ یہ نہیں کہا کہ مجھے واحد مانو، حالانکہ توحید اسلام کا، ایمان کا سب سے پہلا رکن ہے، لیکن خدا تعالیٰ نے پہلا حکم قرآن میں کیا دیا؟ علم حاصل کرو، اقرا۔ اور ہم قرآن کو چھوڑ دیا اور علم کو بھی چھوڑ دیا۔ خدا تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے قرآن پر عمل کرنے کی۔ قرآن پر عمل کریں گے تو ہم علم میں بھی آگے جائیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین۔